कुरान को सीनों में हम में से बसाएंगे, चेहरों पे तिलावत का एक नूर सजाएंगे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने आप लोगों को बताया था कि कभी कोई ऐसी आयत जो मैं आपको बताना चाहूँ तो वो मैं एक्सप्लेन करूँगी इंशाल्लाह। और मैंने इस सेशन का नाम रखा था मेरे रब का पैगाम मेरे नाम। तो आइए देखते हैं कि अल्लाह ताला ने, हमारे रब ने, मेरे अपने रब ने मेरे लिए क्या पैगाम दिया है। तो देखिए, सूरह अहज़ाब ही की आयत है। आयत नंबर जो है 66 है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यौम तुक़ल्लबु वुजूहुहुम फिन्नारि यक़ूलून या लैतना अतअना अल्लाह व अतअना रसूला। अब देखिए, ये आयत नंबर 66 का मतलब ये है कि जिस दिन उनके चेहरों को आग में उल्टा पलटा जाएगा, जिस दिन उनके चेहरों को आग में उल्टा पलटा जाएगा, वो कहेंगे ऐ काश हमने अल्लाह की इताअत कर ली होती और रसूल का कहना मान लिया होता। अल्लाह अकबर, ये कितनी डरा देने वाली आयत है। अल्लाह ताला अपने बंदों से मोहब्बत करते हैं, इसीलिए हमें आगाह कर रहे हैं कि मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बातों को ना मानना, मेरे हुक्म को ना मानना। जब कुरान की कोई आयत आपके पास पहुँचे तो उसका मजाक उड़ाना या बाद में करेंगे, या मुंह बनाना, चेहरा बनाना। कई लोग ऐसे होते हैं जब उनको नेकी का हुक्म दिया जाए तो वो चेहरा बनाने लगते हैं कि हाँ, अभी से हम कहाँ करें, अभी तो हमारे मज़े करने के दिन हैं। तो देख लेना कि चेहरा अगर बनाते हैं तो इसीलिए यहाँ पर बताया गया है कि जिस दिन उनके चेहरों को आग में उल्टा पलटा जाएगा। आग में उल्टा पलटा जाएगा मतलब सिर्फ चेहरों को नहीं, पूरे जिस्म को ही उल्टा पलटा जाएगा। लेकिन चेहरों का तस्करा इसलिए है कि चेहरा खूबसूरती की निशानी है, चेहरा इंसान की पहचान है, चेहरे से इंसानों को पहचान लिया जाता है। और जब कोई अल्लाह के हुक्म को नहीं मानता है ना, उसके हुक्म की लापरवाही करता है, लापरवाही बरतता है, और कोई अगर हुक्म दे कि ये काम करो, ये अल्लाह का हुक्म है, कोई बताए तो वो चेहरे ही बनाता है कि रहने दो, तुम्हारी बात तुम्हारे पास रखो, या हम आगे देख लेंगे, अभी तो हमें बहुत मज़े करना है। तो देख लेना, ऐसे लोगों को ये अल्लाह का पैगाम है, मेरे रब का मेरे लिए पैगाम है। ये क्या है कि आज अगर अल्लाह के हुक्म को नहीं मानते तो फिर जहन्नुम में इन चेहरों, पूरे जिस्म को ही, लेकिन ख़ास चेहरों का तस्करा है कि तिक्के, बोटी, कबाब जिस तरह आग में उल्टे पलटे जाते हैं, बिल्कुल उसी तरह चेहरों को इस तरह से जला दिया जाएगा कि निशानियां भी बाकी न रहेगी पूरी तरह से। जिस तरह आपने देखा होगा कि तंदूरी किस तरह से घुमा घुमा के रोस्ट की जाती है, शवरमा का स्टॉल जो होता है, स्टॉल जो लगे होते हैं मार्केट में, आप लोगों ने देखा होगा वो किस तरह से घुमाए जाते हैं, चिकन उसमें काट काट के फिर निकाले जाते हैं। सोचो, वो मरे हुए होते हैं, मतलब ज़बा करने के बाद उसमें जान बाकी नहीं रहती, तब भी देख के कितना डर लगता है। तो सोचो, जिंदा इंसान के चेहरों को आग में उल्टा पलटा जाएगा और फिर क्या होगा, वो क्या कहेंगे जब आग की तपिश उनके चेहरों को भून डालेगी, चर्बी पिघलने लगेगी, खाल मतलब स्किन जो है जल के गिरने लगेगी, फिर दूसरी आएगी, फिर दूसरी आएगी, फिर दूसरी जला दी जाएगी। तो वो कहेंगे ऐ काश हमने अल्लाह की इताअत कर ली होती और रसूल का कहना मान लिया होता। कितनी सोचने की बात है, कितनी सोचने की बात है ईमान वालियों, कि बाद में वो कहेंगे कि काश काश, कितना पछतावे का, हसरत का, अफसोस का, शर्मिंदगी का एक सदा है। ये शर्मिंदगी की सदा है कि वो कहेंगे, मतलब जलते जलते कहेंगे, जब चले चेहरे भूने जा रहे होंगे उस वक्त वो ये कहेंगे ऐ काश, या लईतना, मतलब ऐ काश हमने अल्लाह की और रसूल की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने अल्लाह की इताअत कर ली होती और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना मान लिया होता। तो ये जहन्नुम में जहन्नुमी पुकार लगा रहे होंगे। अल्लाह अकबर। तो हमें चाहिए कि
یہ صدا لگانے سے پہلے ہم اللہ کی اطاعت کریں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا مان لیں۔ سوچو یہ کتنی شرمندگی کی بات ہوگی کہ اور انسان کو کتنی دردناک عذاب ہوگا کہ چہروں کو ہی جلا دیا جائے گا، پورے جسم کو اس طرح سے الٹا پلٹا جائے گا کہ کوئی گوشت، کوئی چربی، کوئی کھال نہیں بچے گی، ہڈیاں پگھل جائیں گی، اس کے بعد پھر سے کھال دی جائے گی، موت نہیں آئے گی، اور وہ چیخیں گے، چلائیں گے، پکار لگائیں گے، صدا لگا رہے ہوں گے، اے کاش ہم نے اللہ کی اطاعت کر لی ہوتی اور رسول کا کہنا مان لیا ہوتا۔ تو آج اللہ نے ہمیں موقع دیا ہے، ہمیں زندگی دی ہے میری بہنوں۔ آج یہ آیت ہم پر کھلی ہے، ہم پڑھ رہے ہیں، ہمارے کانوں تک آئی ہے۔ بے شک آپ نے کئی بار پڑھی ہوگی، لیکن اگر یہ آج ہم تک پہنچی ہے تو اپنے زندگی کو کھنگالو، اپنے زندگی کا احتساب کرو، اپنے اعمال کو، اس کے پہلے کہ قبر میں اس اعمال نامے کی وجہ سے ہمیں کوڑے مارے جائیں گے، اپنے اعمال کو کھنگالو۔ اور اگر کوئی ایسی بات ہے، ایسا عمل ہے کہ ہم اللہ کی اطاعت نہیں کرتے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا نہیں مانتے، تو توبہ کا وقت آ گیا ہے۔ کیونکہ میرے رب کا پیغام میرے نام پہنچ گیا ہے کہ ڈرو اس دن سے جس دن چہرے کو آگ میں الٹا پلٹا جائے گا۔ چہرے کا تو تذکرہ ہے، پورے باڈی کو ڈال دیا جائے گا۔ اللہ اکبر۔ تندور میں، بھٹی میں وہ ایسی جہنم کی آگ ہوگی کہ اگر اس آگ کی تپش کیا دھواں بھی اگر دنیا میں چھوڑ دیا جائے تو کوئی جاندار کیا، بے جان چیز بھی باقی نہ رہے، اسے ختم ہو جائے وہ آگ کی تپش سے۔ تو آج ہم اپنے رب سے توبہ کرتے ہیں، ہر اس عمل سے توبہ کرتے ہیں جس میں اللہ کی اطاعت نہیں ہو رہی، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کی نافرمانی ہو رہی ہے۔ کئی ایسی باتیں ہیں، کئی ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں پتہ ہے کہ غلط ہو رہی ہے، کل توبہ کر لیں گے تو زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ تو آج ہم توبہ کریں۔ آگے کی آیتوں میں بھی اس کا جو بتایا گیا ہے کہ کس طرح سے وہ لوگ پھر ایک دوسرے کو کوسیں گے جس کے ساتھ مل کے وہ یہ گناہ کرتے تھے، یا جن کی باتوں پر چل کر وہ یہ گناہ کرتے تھے، وہ ان لوگوں کو کس طرح سے کہیں گے کہ اللہ ان کو بہت زیادہ عذاب دے، دگنا عذاب دے، اللہ اکبر، ان پر ایسی لعنت کر جو بڑی بھاری لعنت ہو۔ دوزخی اس طرح سے بد دعائیں بھی دیں گے جن کی وہ بات مان کر ایسے کام کرتے تھے۔ آگے بہت ڈرا دینے والی باتیں ہیں، لیکن یہ سمجھ لو کہ جن چہروں کی اگر بے پردگی ہو رہی ہے، جن چہروں کو ہم نامحرم کو دکھاتے پھر رہے ہیں، جن چہروں کو لے کر موویز دیکھ رہے ہیں، تھیٹرز میں گھوم رہے ہیں، یا جن چہروں کو لے کر آج ہم اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں، کل وہ آگ کے اندر الٹے پلٹے جائیں گے اور ایسے بن جائیں گے کہ چیخ ماریں گے جہنمی، اے کاش یا لیتنا اطعنا اللہ و اطعنا الرسول، کاش ہم نے اللہ کی بات مان لی ہوتی اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا مان لیا ہوتا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس آیت کو سمجھ کر اپنے ہر گناہ سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی محبت سے عطا فرمائیں کہ ہم اللہ کے اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا ماننے والے بن جائیں، اور قرآن میں جن لوگوں کے لیے خوشخبریاں دی ہے ہم بھی ان لوگوں میں شامل ہو جائے۔ یہ ہے آج کا میرے رب کا پیغام، میرے نام۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس آیت کا نور عطا فرمائے۔ کون سی آیت تھی؟ سورہ احزاب، پارہ جو ہے 22 نمبر کا ہے، وَمَن یقنت، اور آیت نمبر ہے 66۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے والا بنائے۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔